औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तमाम सुनने वालों और तमाम देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका अपना होस्ट कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम बात करने वाले हैं मार्स ट्रांजिट के ऊपर। मार्स जो है वो जब ट्रांजिट होता है, हर माह ये ट्रांजिट होता है, ये अपनी पोजीशन बदलता रहता है। ये एक एनर्जी से भरा हुआ प्लेनेट है और इस सियारे के साथ जो चीज़ें मंसूब हैं वो हिम्मत और हौसला, जज्बा और आतशी तवानाइयों की अलामत है। ये हमारे जिस्म को हिम्मत और हौसला देता है और हमारी अंदर की तवानाइयों को मुतहर्रिक करता है, और ये कुव्वत और पुरज़म और जज्बे का नाम है। हर साल ये हर माह ये ट्रांजिट होता है, कभी ये शॉर्ट होता है, कभी ये ज़्यादा होता है। तो इस दौरान ये 12 जुलाई से लेकर 26 अगस्त तक रहेगा। 45 दिन बड़े अहम होंगे तमाम ज़ोडिकल साइन के ऊपर। इस दौरान बहुत सारे चैलेंजेस आपकी ज़िंदगी में आ सकते हैं, बहुत सारी तब्दीलियां आ सकती हैं। सबसे ज़्यादा ये ट्रांजिट 3 शोबों में जो है ना अहमियत इख्तियार करेगा। सबसे ज़्यादा रियल स्टेट सेक्टर के अंदर ये बड़ी इनकलाब बर्पा कर सकता है, इंजीनियरिंग के अंदर या फिर दिफाई शोबाजात में भी ये तरक्की लेकर आ सकता है। इस दौरान बहुत सारी चीज़ें बेहतर होंगी, मगर सब्र के साथ। ये प्लेनेट आपको एनर्जीज दे रहा है। जब हम इसकी एनर्जीज को रिसीव नहीं करेंगे तो फिर मसाइल भी जन्म ले सकते हैं। हमारे अंदर कुछ नेगेटिविटी भी क्रिएट हो सकती है, फिर हम उसकी वजह से मसाइल का शिकार भी हो सकते हैं। ये सबसे ज़्यादा मून साइन और स्टैंडर्ड लोगों को मुतासिर करता है, ये मैं वाज़ेह कर दूँ। और इस दौरान आपको थोड़ा सा अफ़ाम व तफ़हीम के साथ, मोहब्बत के साथ, बड़ेपन के साथ, हिम्मत और हौसले के साथ, अपने अंदर ठहराव के साथ आगे बढ़ना, ये कामयाबियों का आगाज होगा। ये 45 दिन बहुत अहम होंगे। 45 का कोड भी मार्स का कोड है और 12 जुपिटर कोड है। 26 को हम कैलकुलेट करेंगे तो वो सैटर्न है और 2024 भी सैटर्न है। ये मुकाफात अमल का साल भी है। ये पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ने का वक्त है। हमें आगे बढ़ना चाहिए और अपना राब्ता अपने रब से जोड़ना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना है ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। आज हम 3 ज़ोडिकल साइन का बात करेंगे जिसके ऊपर इसके बड़े असरात पड़ने वाले हैं और उनके लिए पॉजिटिव चीज़ें हैं और वो कैसे आगे बढ़ सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे लिब्रा के ऊपर, बुर्ज मीज़ान के ऊपर। लिब्रा ख़वातीन और हज़रात के ऊपर ये जो है बहुत सारी चीज़ें बेहतर करता नजर आ रहा है। ये ट्रांजिट आपको पॉजिटिविटी की जानिब लेकर जाएगा। इस दौरान आपने अपनी चीज़ों को बेहतर करना है। इसकी आमदोरफ्त आपके लिए गैर यकीनी सूरत हाल बना सकती है। आपकी आमदन बढ़ सकती है या फिर आपके कुछ ऐसे मसाइल जिनमें आप बहुत अरसे से गिरफ्तार हैं और निकल नहीं पा रहे हैं, वहां से निजात का इशारा भी हो सकता है। हर चीज़ अल्लाह की जानिब से है। तो इंसान अगर चीज़ें बेहतर कर लेता है, रहनुमाई ले लेता है, तो अपने मसाइल को हल कर सकता है। ये एक तहकीक है। तहकीक का दायरा कार वसी करते जाएं, आगे बढ़ते जाएं और कामयाबियां समेटते जाएं। ये आपके लिए मिलकर लोगों के साथ काम के काज के ऊपर वर्क करने के साथ साथ चीज़ों को बेहतर करने की जानिब लेकर जाएगा और इस दौरान आपकी चीज़ें बेहतर होंगी और आप मसाइल से छुटकारा हासिल करते नजर आएंगे। मगर इस दौरान आपको अपना राब्ता अपने रब से भी जोड़ना है, मोहम्मद वाले मोहम्मद से भी मजबूत करना है राब्ता, नमाज से भी, कुरान से भी। और उसके बाद मैं वाजे करता चलूं, ये आपके कैरियर में भी पॉजिटिव लेके आएगा। आपकी सोर्स ऑफ इनकम में भी इजाफा होगा और आप अपनी मेहनत को पहले से ज्यादा करते नजर आएंगे, क्योंकि इसका ताल्लुक है कि आपके हिम्मत और हौसले को बढ़ाना। और इस दौरान एक बहुत पॉजिटिव चीज है लिब्रा के लिए। लिब्रा के लिए मैं ये बात कर दूं कि आप अपने हरीफों पे हावी होते नजर आएंगे और इस दौरान थोड़ा सा शादीशुदा अफराद को एक्टिव रहना है। उनकी शरीके हयात की जो सेहत है वो डिस्टर्ब हो सकती है, जिसकी वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। तो इस दौरान जो दूसरी बात, आपका बोल चाल है, आपके जुमलों है, उनको जो है ना इतिहास से करना चाहिए। आपके जुमले आपके लिए मसाइल का सबब बन सकते हैं। तो कोशिश करें कि किसी बड़े मजमे, बड़े क्राउड में जो आप जुमले इस्तेमाल कर रहे हैं, जो बोल रहे हैं, उनको बड़ा सोच समझ कर बोलना चाहिए। और फिर इस दौरान ये होता है कि कहीं ये कुछ चीज़ें ज़ाती
طور پر آپ کی امیج کو نقصان دے سکتی ہیں، تو تھوڑا سا لاپرواہی سے گریزاں کرنا چاہیے جملوں کو چناؤ میں۔ اور اپنے دوستوں سے ہوشیار رہیں، یہ دوست ہو سکتا ہے آپ کو کسی تنازعہ کا شکار بھی کر سکتے ہیں، اور گفتگو اور رویے کی سجاوٹ کو برقرار رکھیں، یعنی کہ آپ نے ساری چیزوں کو بہتر بھی رکھنا ہے، اور کسی سے کوئی جھگڑا یا کسی سے کوئی معاملہ ڈسٹرب بھی نہیں کرنا۔ اور جہاں پہ آتی ہے ریلیشنز کی بات، پیاروں کی بات، تو وہاں پہ تھوڑا سا ان کا بڑوں کا احترام کریں، تو ساری چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں۔ اس کے لیے ریمیڈیز آپ کے لیے آسان سی ریمیڈیز ہیں کہ کوشش کریں ارلی مارننگ ننگے پاؤں گھاس پہ واک کریں، یا پھر آپ کو درختوں کے سائے میں بیٹھنا بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کی پازیٹیوٹی زمین کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، ننگے پاؤں زمین پر چلنا، زمین پر بیٹھنا برکت لے کر آ سکتا ہے، آپ کے لیے پازیٹیوٹی لے کر آ سکتا ہے۔ اس کے بعد دوسرا جو زوڈیکل سائن ہے جی، وہ ہے اسکارپیو۔ اسکارپیو خواتین و حضرات کے لیے میں بات کروں تو ان کی جو چیزیں ہیں وہ بہت بہتر ہوں گی، اور جو ان کے مسائل چل رہے تھے، کچھ تنازعات چل رہے تھے، وہاں پہ کچھ ٹھہراؤ آئے گا، کچھ چیزیں بہتری کی جانب ہوں گی۔ مارچ کی آمدن کے ساتھ ساتھ ان کے جو ہیں پارٹنرشپ وہ بہت بہتر ہوگی۔ ان کی جو پرسنل لائف ہے، میاں بیوی کے معاملات ہیں، وہاں پہ اگر کچھ مسائل چل رہے تھے تو وہ سولو ہونے کی جانب اشارہ ہوگا۔ لیکن بعض اوقات چیزیں بہت مختلف ہوتی ہیں، تو انسان کو چیزوں کو بہتر کرنے کے لیے اپنے جذبات کو بھی قابو رکھنا چاہیے پازیٹیوٹی کے ساتھ۔ جب آپ اپنے جذبات کو قابو نہیں کرتے تو پھر کچھ تنازعات حل نہیں ہو سکتے ہیں۔ ہر مسئلے کو حل کرنے کے لیے افہام و تفہیم کا دامن تھامنا ہوتا ہے، صبر کا دامن تھامنا ہوتا ہے۔ ان اللہ مع الصابرین، صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہوتا ہے، اور جس کے ساتھ اللہ کی طاقت ہوتی ہے تو پھر وہ دنیا کا سب سے بڑا پاورفل انسان ہوتا ہے۔ تو اس دوران لہٰذا تھوڑا سا آپ کو ایکٹیو رہنا ہے، اور تھوڑا سا اپنے جذبات کو بھی کنٹرول میں رکھنا ہے اسکارپیو کو۔ تو اسکارپیو خواتین و حضرات کو چاہیے کہ چیزوں کو جو ہے نا پازیٹیوٹی لے کے جائیں، اور اس دوران کچھ رائٹ پازیٹیو وے سے آگے بڑھیں۔ نیگیٹو رستہ نقصان کا سبب بن سکتا ہے، اور کچھ روحانی انرجیز آپ کو سپورٹیو دے سکتی ہیں، روحانی معاملات چیزیں جو ہیں وہ اگر آپ کچھ ذکر اذکار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، ذکر محمد و آل محمد کر کے اللہ تعالیٰ سے مدد چاہتے ہیں، تو اس دوران آپ کے لیے بہت ساری چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں۔ اس دوران تھوڑا سا اپنے احساسات کو سمجھیں علاج کے طور پر، اور دوسروں کے احساسات کو بھی سمجھنا آپ کے لیے، اور اپنے خیالات اور سیاسات کو سمجھ کر ان پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ سوچ کے ساتھ، فکر کے ساتھ آگے بڑھنا پازیٹیوٹی لے کر آ سکتا ہے۔ اس کے بعد جو تیسرا زوڈیکل سائن ہے وہ ہے جی سیگیٹیریس۔ اگر ہم سیگیٹیریس کی بات کریں تو یہ ٹرانزٹ جو ہے سیگیٹیریس کے لیے پازیٹیوٹی لے کر آ رہا ہے۔ ان کی جو حریفوں کے اوپر جو ہے معاملات اثرات انداز ہوگا، اور صحت کے اوپر۔ تو اس دوران اس بات کا کبھی اشارہ ہے کہ آپ اپنے حریفوں کے اوپر حاوی ہوتے نظر آئیں گے، آپ کے حریف جو ہیں وہ دبتے نظر آئیں گے اس دوران، اور آپ ان چیلنجز کو جس سے آپ گزر رہے ہیں آپ کی زندگی سے، اسے جب پرسنلی ورک آؤٹ کریں گے تو آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، محنت کے ساتھ، ہمت کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ، اور یہ آپ کے لیے بہت ساری پازیٹیوٹی لے کر آ سکتا ہے۔ اب آپ اپنی محنت پر زیادہ یقین کریں گے، اور آپ اپنی تقدیر، اپنی قسمت کو بدلنے کے لیے مستقبل میں بہت زیادہ ایکٹیو ہوتے نظر آئیں گے، اور اپنے آپ کو ذاتی ریلیشنز کو بہتری کی جانب لے کر جانے کی کوشش کریں۔ اور اس دوران آپ کے لیے سب سے زیادہ ہے کہ صبر کا دامن تھامیں۔ صبر ہمیشہ انسان کو کامیابی دیتا ہے۔ یہ ٹرانزٹ آپ کو تھوڑا سا ہائپر بھی کر سکتا ہے، مگر اس دوران صبر کا دامن تھام لیں، اور جب آپ صبر کا دامن تھام لیں گے تو پھر آپ کے اندر توازن آ جائے گا۔ سیگیٹیریس کے لیے تو پھر آپ کے جو زیر التوا ایشوز ہیں، قانونی لیگل ایشو ہیں، وہاں پہ بھی آپ جیت جائیں گے۔ اور جو طلبہ و طلبات ہیں سیگیٹیریس سے ریلیٹڈ، تو ان کے لیے بھی بہت اچھی خبر ہوگی کہ وہ بہت ہمت اور حوصلے کے ساتھ آگے بڑھیں گے، ان کی قوت مدافعت میں اضافہ ہوگا، صحت بہت اچھی رہے گی، یعنی کھانے پینے کی اشیاء پہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ اس ٹرانزٹ کے دوران تھوڑی سی پازیٹیوٹی کے ساتھ آگے بڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ کو جو ہے نا ریمیڈیز کے طور پر ہر منگل والے دن روزہ رکھنا چاہیے۔ منگل کا روزہ آپ کو پازیٹیو انرجی دے سکتا ہے۔ اس کے بعد جو ریمیڈیز کے طور پر اگر میں بات کروں تو کوشش کریں ہفتے میں 1 مرتبہ سورہ بقرہ کی تلاوت کریں، اور روزانہ بلا تعطل 7 دن یا 45 دن جتنے بھی یہ ہیں ٹرانزٹ کے،
ज़िक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद को अपने घरों में इस चिराग को रोशन कर लें। ये चिराग ऐसा है, एक ऐसा नूर है कि घर में रोशनी लेकर आता है। ये एक ऐसा रोशन नूर है कि घर में बरकत लेकर आता है। इनका जिक्र घर में बरकत लेकर आता है। कोशिश करें अपने घर में एक खूबसूरत डिस्प्ले सीनरी लेकर आएं, या ऐसा कोई खूबसूरत गिफ्ट, या क्या आप ऐसा कोई खूबसूरत डिस्प्ले लगाएं जिसमें मोहम्मद व आले मोहम्मद के इस्माए पंचतन पाक हों। वो लगाना घर में बाइस से बरकत साबित हो सकता है। उसके बाद जो दूसरी रेमेडीज हैं, अगर आपकी हेल्थ इजाजत देती है, आप खून सदका करें। खून का अतिया करना आपके लिए बहुत अहम है, तमाम ज़ोडिकल साइन के लिए। और उसके बाद किसी जगह पे लेबर काम कर रही है, उनको गुड़ जो है वो आप सदका कर सकते हैं, या फिर मूंगफली के दाने जो हैं वो आप सदका कर सकते हैं। कोशिश करें तांबे का रिंग जो है वो आप अपनी रिंग फिंगर में पहन लें, वो भी पॉजिटिविटी लेकर आएगा, आपकी जॉब के अंदर बहुत सारी पॉजिटिविटी लेकर आएगा। या उसके अलावा कुछ ऐसे इदारे, कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म जहाँ पर यतीम बच्चों और बच्चियों को फ्री एजुकेशन दी जाती है, वहाँ पे आप सुर्ख रंग के कपड़े सदका कर सकते हैं, गोश्त सदका कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें करने से आप पॉजिटिविटी से आगे बढ़ सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो ज़रूर पसंद आएगी और आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। अगली वीडियो तक आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह निगहबान।